अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है। मैं हूं शाजिया ज़ीशान। प्रोग्राम में मेरे साथ हैं सईद काजी और हमारे साथ इस वक्त तुर्की से मौजूद हैं रऊफ क्लासर साहब। नाजरीन, पाक फौज ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अनगिनत कुर्बानियां दी हैं और कल के वाक़े के बाद जिसमें मेजर जनरल सनाउल्लाह, लेफ्टिनेंट कर्नल तौसीफ और 5 एहलकार दहशतगर्दों के हमले में शहीद हुए, हमारे जवानों के हौसले ना तो कभी पस्त थे और ना ही कभी होंगे। मगर यहाँ पर सवाल ये है कि एक तरफ अमन की बहाली के लिए तालिबान से मुज़ाकरात की बात हो रही है और दूसरी जानिब तालिबान की जानिब से हमले, तो फिर मुज़ाकरात फिर किन बुनियादों पर होंगे? और अगर हालात ऐसे ही रहते हैं तो क्या हुकूमत को अपनी हिकमत अमली तब्दील करनी चाहिए? क्या इससे मुज़ाकराती अमल खतरे में नहीं पड़ेगा? इस पर आज हम बात करेंगे। इस हवाले से भी बात करेंगे कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ तुर्की के दौरे पर आज रवाना होंगे, वो वहाँ किन उमूर पर बातचीत करेंगे और वहाँ पर कौन कौन से अहम मुआहदे मतवक्के हैं। रऊफ क्लासर साहब इस वक्त तुर्की में मौजूद है, वो हमें इस दौरे की तफसीलात से आगाह करेंगे और साथ ही बात करेंगे ज्यादती का शिकार बच्ची सुंबल की, क्या उसे इंसाफ मिल पाएगा, इस मामले की तफ्तीश कहां तक पहुंची है, इस बारे में भी आपको अपडेट करेंगे। लेकिन इससे पहले खबरें लेंगे क्लासर साहब और काजी साहब से। जी काजी साहब। शाजिया, आज मैं एक खबर तो नहीं है बल्कि एक खबर ही समझ लें कि जिस तरह वो मजीद अमजद ने कहा था ना कि एक आशियाने की ज़रूरत होती है हर आदमी को, तो जो हमारा हाउसिंग का सेक्टर है 1949 से लेके अब तक, मैं इसका ओवरव्यू पेश करूंगा कि हमने जो एक बुनियादी राइट था और साथ साथ इसका क्या ताल्लुक़ रहा हमारे यहाँ लॉ एंड ऑर्डर से, और आज जो कराची यहाँ तक पहुँचा है तो किन हालात में पहुँचा है। मैं फैक्ट्स एंड फिगर्स दूंगा आपको और ये बताऊँगा कि क्या एवरेज है, और हमें करीबन 3.25 करोड़ घरों की ज़रूरत है, और ये जो स्क्वैटर्स बन रहे हैं, जो स्लम्स बन रही हैं, और इसको बिल्कुल हमने, और कब से हमने इसको इग्नोर किया, और हमारे लॉ एंड ऑर्डर और आज हमारे लिए ये क्या अजाब बना हुआ है, हम इस पे बात करेंगे। और अलावा जी हमारे साथ होंगे कैसर नदीम साकी होंगे, जो हमारी एक फॉलो अप स्टोरी है, और फिर कराची में KESC की एक स्टोरी जिसमें बताया गया है कि बहुत खौफनाक हद तक वो ओवर बिलिंग गरीब आबादियों में कर रहे हैं, और इस हद तक लोग तंग आ गए कि इवन जमात इस्लामी के जो कायम मकाम सरबराह हैं कराची के, वो कह रहे हैं कि हुजूर इसको तो नेशनलाइज ही कर लें तो बेहतर है, जो हमारी ज़िंदगी अजाब बनी हुई है ये क्या है। और अगर वक्त मिला तो फिर बात आपसे ये भी करेंगे कि पाकिस्तान में किस तरह 79% जो हॉस्पिटल्स हैं प्रॉफिट के लिए जो काम करते हैं वो टैक्स नहीं देते, तो क्यों नहीं देते। ठीक है, क्लासर साहब के पास चलते हैं। जी क्लासर साहब, तुर्की में आप मौजूद है, क्या खबरें हैं वहाँ से? जी शादिया, यहाँ पे जैसे आपको भी पता है कि नवाज शरीफ साहब आज यहाँ पे तशरीफ लाएंगे और कुछ उनके बारे में आपको बताएंगे कि यहाँ तुर्की में उनके लिए क्या क्या अंगेज मसरूफियात यहाँ पे मुतवक्के हैं, और सबसे जो अहम चीज़ है कि तुर्की और पाकिस्तान जो हैं वो कौन कौन से फील्ड्स हैं, शोबे हैं जिनमें तामन कर सकते हैं। और सबसे जो अहम समझा जा रहा है, जब आप नवाज शरीफ साहब आज पहुँचेंगे पाकिस्तान से, और पहुँचते ही एक जंगी हेलीकॉप्टर है जो तुर्की ने खुद बनाया है 2 साल की मेहनत के बाद, ये बड़ा ज़बरदस्त किस्म का एक हेलीकॉप्टर है। आज उसका डेमोन्स्ट्रेशन दिया जाएगा और पाकिस्तान के लिए हेलीकॉप्टर की बड़ी आप उसकी इंपॉर्टेंस समझेंगे। तो वो अभी ये प्रोग्राम में जो ही आगे हम चलेंगे तो मैं उसको बताऊंगा कि ये जो हेलीकॉप्टर है इसकी ये पाकिस्तान आर्मी को कितनी शदीद ज़रूरत है, पर्टिकुलरली वार एंड टेरर के हवाले से। तुर्की कितना की है कि पाकिस्तान के साथ वो दहशतगर्दी में तामन करे। तो ऐसे आपको बताएं कि कुछ साथ में कौन कौन से वहाँ से वजीरों ने आना था पाकिस्तान से, और उनको आखिरी लम्हे पे रोक दिया गया है। कुछ वजीर आला थे वो आना चाह रहे थे, अब वो नहीं आ सके, उनकी कोई वहाँ पर रिप्लेसमेंट हुई है। तो सुनने में ये आ रहा है कि वहाँ पे आखिरी लम्हे पे भी चेंजेस हो रही हैं कि कौन तुर्की जाएगा कौन नहीं जाएगा। तो वो भी कुछ ये चीज़ें हैं, स्टोरीज हैं जो आपके साथ शेयर करेंगे प्रोग्राम में। और कुछ मेरी यहाँ पे कुछ ये लोगों से बातचीत हुई है जो ऑफिशियल गए हुए हैं, तो जहाँ पे APC की मीटिंग हुई थी इस्लामाबाद में, उसकी कुछ अंदरूनी मजीद कहानियाँ सामने आई हैं। पर्टिकुलर कल जब यहाँ पर रिपोर्ट हुआ है कि मेजर जनरल साहब और उनके साथी वहाँ पे शहीद हुए हैं दहशतगर्दों के हमले में, तो हमारी कुछ बैकग्राउंड मीटिंग हुई हैं कुछ लोगों के साथ जो उसमें मौजूद थे। तो उन्होंने हमें कोई नई नई चीजें बताई कि पाकिस्तान आर्मी की वहाँ पे क्या डिमांड थी, उनकी क्या वहाँ पे उनकी एप्रीहेंशन थी, उनके क्या खदशात थे जो ऐसा पूरे हो रहे हैं दहशतगर्दी के हवाले से या इवन मुज़ाकरात के हवाले से, वो भी शेयर करेंगे प्रोग्राम में। ठीक है क्लास साहब, इसी पर हमें सबसे पहले बात करनी है जो कल दहशतगर्दों ने शुमाली वज़ीरिस्तान, अपर और बन्नू में हमले किए। सीनियर तजियाकार हसन अस्करी इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है, उनसे बात करते हैं। हसन अस्करी साहब, एक तरफ तालिबान से मुज़ाकरात की बात हो रही है, दूसरी जानिब तालिबान की जानिब से ऐसे हमले, तो कैसा मैसेज है ये तालिबान की जानिब से? क्या इसे मुज़ाकराती अमल खतरे में नहीं पड़ेगा? देखिए, उनका मैसेज तो तसलसल से एक ही आ रहा है
کیونکہ ان میں جو سینس آف کانفیڈنس ڈیولپ ہوئی ہے، کیونکہ الیکشن کے دوران انہوں نے 3 پارٹیز کی جو کیمپین ہے اس کو کنٹین کیا. الیکشن ختم ہوا، نئی حکومت آئی تو پہلے 5 ہفتے میں نئی حکومت کو دباؤ میں رکھا مختلف قسم کے حملے کر کے، اور حکومت پاکستان نے تو ڈائیلاگ کی بات کی ہے شرائط کے بغیر، جبکہ طالبان کی طرف سے شرائط جو ہیں وہ آ گئی ہیں. تو لہٰذا ان کی پالیسیز میں تو ہمیں تسلسل نظر آتا ہے، اور عام تجربہ ہمارا یہ بتاتا ہے جہاں بھی انسرجنسیز ہوتی ہیں کہ ڈائیلاگ جو ہے اسی وقت کامیاب ہوتا ہے اور یا چلتا ہے جب دونوں طرف یہ سمجھ لیں کہ لڑائی سے کچھ حاصل نہیں ہوگا. لیکن اگر ایک سائڈ یہ سمجھے کہ اسے کامیابی ہو رہی ہے تو میرا نہیں خیال ڈائیلاگ ہوتا ہے. اور حسن عسکری صاحب، جس طرح کے مطالبات طالبان کی جانب سے سامنے رکھے جا رہے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ وہ قابل قبول ہیں؟ اور کیا یہ پاک فوج کے لیے قابل قبول ہے کہ اس مذاکراتی عمل کی آڑ میں اس طرح کے حملے ان پر ہوتے رہے؟ دیکھیے، پاکستان فوج کی تو پہلے سے بھی ریزرویشنز ہیں، یہ جو پیس پروسیس انیشیٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ فوج نے صرف اس لیے ایگری کیا ہے کہ ابھی یہ حکومت الیکٹ ہو کے آئی ہے اور یہ حکومت بہت کین ہے ان سے گفتگو کرنے کے لیے. اسی طرح پی ٹی آئی جو ہے. اچھا یہ بتائیے عسکری صاحب، یہ بتائیے کہ کوئی کوئک فکسز تو نظر نہیں، کس طرح ڈس انٹینگل کریں اپنے آپ کو؟ ہم مذاکرات کی بات بھی کر کے دیکھ لی، مذاکرات کی بات نے انہیں ایمبولڈن کر دیا. لڑائی لڑتے ہیں تو ہمارے گھر میں آگ لگتی ہے. یہ جو بڑی محنت سے ہم نے عذاب جو ہے اپنے گھر میں لے آئے ہیں، کوئی ہے طریقہ اس سے ہم نکل سکیں؟ دیکھیے، فوری طور پہ تو آپ نکل نہیں سکتے اس سے، اس لیے کہ سب سے بڑا جو مسئلہ پاکستان کا بنا ہے وہ صرف لڑائی نہیں ہے، بلکہ ایک ایسی ذہنیت کو آپ نے پاکستان کے اندر جگہ دے دی ہے جو اس قسم کی قوتوں کو مدد کرتی ہے، اس قسم کی قوتوں کے لیے ہمدردی رکھتی ہے. تو جو پولیٹیکل اور کہنا چاہیے ذہنی سوچ ہے وہ چونکہ وار آن ٹیررزم کے لیے موجود نہیں ہے، اس کی وجہ سے ہمارے معاشرہ، ہماری حکومت، ہماری فوج میں اس پہ ہمیں ایک اور نقطے پہ معافی چاہتا ہوں روکنا. کیپیسٹی ایشو ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو رولنگ ایلیٹ کے مختلف ریاست کے ہمارے حصے ہیں، یہ ان کی انکمپیٹنس بھی ایک وجہ ہے کہ ہم ان آبادیوں کو نجات نہیں دلا رہے اپنی آبادیوں کو؟ دیکھیے، انکمپیٹنس تو ایک اپنا ایک فیکٹر ہے، لیکن بنیادی طور پر ذہنی طور پہ یہ تیار نہیں ہے کہ یہ ان کا مقابلہ کر کے ان کو پش بیک کر سکتے ہیں. ڈائیلاگ اسی وقت کامیاب ہوگا جب حکومت یہ دکھائے گی کہ اس کے پاس قوت ہے کہ وہ لیکن حسن عسکری صاحب، طالبان کہتے ہیں کہ مذاکرات سے پہلے پاکستانی حکومت جو ہے وہ اپنے بااختیار اور مخلص ہونے کا ثبوت دے. کس قسم کے ان کا اس سے کیا مطلب ہے؟ بااختیار اور ثبوت کس چیز کے مانگ رہے ہیں؟ دیکھیں نا، ان کے کانفیڈنس کا، ملیٹنٹس کے، طالبان کے کانفیڈنس کا تو جو آپ نے مطالبے کا ذکر کیا ہے اسی سے اندازہ لگائیں. حکومت پاکستان، پی ایم ایل این کی حکومت، اے پی سی نے یہ نہیں کہا کہ طالبان اپنے کچھ ہمیں اعتماد دکھائیں، کچھ سیز فائر کریں، کچھ بات چیت کے لیے انڈیکیشن کریں، لیکن طالبان شرائط رکھ رہے ہیں کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ڈائیلاگ کامیاب نہیں ہوتا تو ان کا تو کوئی نقصان نہیں ہے. وہ تو پہاڑوں میں، جنگلوں میں رہ رہے ہیں، وہ رہ سکتے ہیں. وقت مسئلہ حکومت کو ہے کیونکہ ریاست چلانی ہے. بنیادی چیز جو سمجھنا ضروری ہے کہ پاکستان ایک ریاست ہے اور تحریک طالبان ایک تحریک ہے. دونوں کو ایک مقام پہ اگر لا کے آپ ڈائیلاگ کریں گے تو آپ کبھی کامیاب نہیں ہو سکیں گے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ حسن عسکری صاحب آپ کا. جی کلاسر صاحب، آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ یہ بات عسکری صاحب نے کہی تھی وہی تقریباً یہاں پہ بھی ایک امپریشن بنا ہے ٹرکش میں، کیونکہ میں نے جیسے بتایا کہ نواز شریف صاحب کے آنے سے پہلے ہی ان کا سرکاری ڈیلیگیشن ہے، جو بیوروکریسی ہے، سول یا دوسرے لوگ جو ہیں وہ یہاں پہ پہنچ چکے ہیں. ان سے کل جب ہماری کچھ بات چیت ہوئی ہے اس واقعے کے بعد، وہ بھی بہت سارے اس پہ ڈسٹرب تھے. تو ہم جو انہوں نے بات کی ہے یہ بڑی اہم بات کہ سیز فائر والی، یہ کل یہی ایگزیکٹ نقطہ جو ہمارے یہاں پہ سورسز ہیں کچھ، ان کا یہ کہنا تھا کہ حیرانی کی بات یہ ہے کہ اتنی بڑی اے پی سی کی گئی ہے، بہت بڑا اس میں تمام پولیٹیکل لیڈرشپ موجود تھی، تمام آپ کی فوجی یہاں پہ قیادت موجود تھی، کسی ایک نے بھی کسی لمحے پہ
یہ بات نہیں کہ جس کی CPM کی بات کر رہے ہیں کہ کانفیڈنس کا بلڈنگ میز ہونی چاہیے. آپ کو کہنا چاہیے کہ طالبان کو پہلے جنگ روکنی چاہیے, روکنے کے بعد ہی آپ سے بات چیت ہوگی. اور جو خوف تھا, جو ہمارے ذہنوں میں خوف تھا کہ 34 گروپ ہیں یہاں پہ جو مختلف ایریاز میں آپریٹ کرتے ہیں, مختلف ان کی ڈومینیشن ہے, قیادت ان کی ایک دوسرے سے مختلف ہے. اب کن کن لوگوں سے جا کے مذاکرات کریں, پرٹیکولرلی جب اس ڈکلریشن جو سامنے آیا ہے یہ بڑا ویک ڈکلریشن ہے, اس میں کوئی ریاست کی رٹ نظر نہیں آتی. اس میں ریاست کی جو ایک تھریٹ ہوتی ہے, ایک دل ہوتی ہے, ایک آپ کو نظر آتا ہے کہ ریاست کچھ کرنا چاہ رہی ہے, وہ چیز نظر نہیں آتی. اور پروگرام میں جو ہی ہم آگے چلیں گے میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس میٹنگ میں ہماری فوجی قیادت نے ان کو کیا باتیں بتائی تھیں اور جس کے خدشات جو تھے وہ ایسا پورے ہو رہے ہیں. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ان خدشات کے بارے میں بھی ذکر کریں گے اور ساتھ ہی یہ بات کریں گے کہ حالات اگر بدستور ایسے رہتے ہیں تو کیا حکومت کو اپنی حکمت عملی تبدیل کرنی پڑے گی. اس وقت بات کریں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. جی قاضی صاحب, جس میٹنگ کا آپ ذکر کر رہے ہیں ان حملوں کے حوالے سے بھی کیا خدشات کا, کن قسم کے خدشات کا ذکر کیا گیا اس میں؟ جو یہاں پہ مجھے ترکی میں کچھ ٹاپ آفیشل جو موجود ہیں میاں صاحب کی وزٹ کے حوالے سے, کل ان سے ہماری کوئی بات چیت ہوئی ہے اور وہ جیسے میں نے بتایا وہ بڑے اس پہ ڈسرب تھے. اور ایک طرح کا جہاں ان کا یہ کہنا تھا کہ جیسے آپ کو یاد ہو سوات میں بھی ڈیل کی گئی تھی اور اس طرح سوات پورے کا پورا ان طالبان کے حوالے کر دیا گیا تھا اور یہ سمجھ لیا گیا تھا کہ شاید اب اس سے امن ہوگا. اور ایک آپ کو یاد ہوگا ایک بچی کی ویڈیو سامنے آئی تھی جس میں ان کو مارا جا رہا تھا, کوڑے مارے جا رہے تھے, جس کے بعد سارا ایک آپریشن شروع ہوا. وہ ابھی بھی یہ سمجھتے ہیں یہاں پہ جو آفیشل ہیں کہ یہ جو میجر جنرل اور ان کے ساتھی کو شہید کیا گیا تو یہ بھی اسی طرح کا ایک بہت بڑا ٹرننگ پوائنٹ ہے جسے پورے پاکستان کو بھی میسج دیا ہے. اور جو اسٹیبلشمنٹ کے خدشات سے جو انہوں نے APC نے یا باقاعدہ اپنی سیاسی قیادت کے سامنے پیش کیے تھے وہ سارے کچھ سچ ہونا ثابت ہو گئے. جب ان سے پوچھا گیا کہ وہ کیا خدشات تھے اور کیا کس طرح کی وہاں پہ انہوں نے ہمارے چیف وارن اسٹاف بھی موجود تھے, DGIS بھی موجود تھے, تو انہوں نے 2-3 چیزیں انہوں نے بڑے کلیئر کر کے بتائی تھی وہاں پہ اس میں سیاسی قیادت. ایک تو انہوں نے کہا تھا ٹھیک ہے مذاکرات سیاسی قیادت کرنا چاہتی ہے, ہم آپ کو فالو کریں گے, ہم آپ کے ساتھ ہیں, لیکن یہ ذہن میں رکھیں کہ اس پورے پروسیس کو جب آپ یہ مذاکرات کے لیے جائیں گے آف کورس آپ کی ملٹری ایکٹیویٹیز جو تھوڑی سی ریڈیوس ہو جاتی ہیں, یہ کم ہو جاتی ہیں کہ آپ پیس کو چانس دینا چاہتے ہیں, یہ ری گروپ کریں گے اپنے آپ کو. اور ماضی میں بھی یہی ہم نے دیکھا ہے کہ جب بھی مذاکرات کی بات چیت ہوتی ہے یہ وقتی طور پر مذاکرات کے آفر کو پیشکش کو قبول کر لیتے ہیں طالبان, لیکن ساتھ ساتھ میں یہ اپنے کو ری گروپ کرتے ہیں, نئے ریکروٹس کرتے ہیں, نئے اپنے لیے ویپنز, اپنے لیے پیسے اور دوسری چیزیں یہ اگر اکٹھی کرتے رہتے ہیں اور 2-4 مہینہ یہ گزار کے دوبارہ پوری قوت کے ساتھ فوج پہ حملہ آور ہوتے ہیں یا دستوں پہ ہوتے ہیں جس سے کیجولٹیز بڑھ جاتے ہیں. سو ان کا یہ کہنا تھا ہماری فوجی قیادت کا کہ یہ ذہن میں رکھیں اگر آپ نے ان کے ساتھ مذاکرات کرنے بھی ہیں تو اس کے لیے ٹائم لمٹ رکھا جائے تاکہ ان کو اگر مذاکرات کامیاب نہیں بھی ہوتے تو ان کو ری گروپ کرنے کا ان کو موقع نہیں ملنا چاہیے جس سے ہمیں نقصان ہوگا. ایک چیز. دوسرا ان کا یہ کہنا تھا کہ آپ ان سے کوئی ان کی شرائط ابھی سے آپ نہیں مانیں گے. طالبان کی جو چیزیں ابھی سے سامنے آ رہی ہیں جو فوجی قیادت کہنا چاہ رہے تھے سب سے بڑی یہی تھی کہ آپ فوری طور پر آرمی پول آؤٹ کرنے کی بات ہو رہی ہے کہ وہ ایریا جو وہاں پہ طالبان آپریٹ کر رہے ہیں وہاں سے آرمی کو پول آؤٹ کیا جائے. اور جیسے ہم نے دیکھا بھی ہے کہ KPK کے یہ وزیر اعلیٰ نے یہ کل پرسوں انہوں نے کہہ دیا کہ سوات سے فوج واپس بل لیجیے اور کل اتنا بڑا ایک سامنے ہو گیا وہاں پہ, یہ انہوں نے بات کی ہے. اور تیسرا فوج کا وہاں پہ یہ کہنا تھا کہ آپ پاکستان کی سالمیت پہ کوئی ان سے مذاکرات نہیں کریں گے, یہ نہیں ہوگا جیسے میرا خیال ان کے ذہن میں سوات والی ڈیل کا ہوگا کہ یہ آپ نہیں کریں گے کہ کچھ ایریاز جو ہیں ان دا نیم آف نظام عدل یا نظام اسلام کے نام پر طالبان کے حوالے کر دیں گے. تو یہ بڑے اس پہ 3-4 باتیں بڑی ٹھیک ہے قاضی صاحب, وہی بات اگر مذاکرات ناکام ہوتے ہیں حالات ایسے ہی رہتے ہیں جس طرح کل حملہ ہوا اسی طرح حملے اگر وہ کرتے رہتے ہیں ہماری فوجی قیادت پہ ہمارے فوجی جوانوں کو اسی طرح شہید کرتے رہتے ہیں تو پھر آپشن کیا رہ جاتا ہے پیچھے؟ نہیں اس میں ایک بات دیکھیں نا قاضی صاحب, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک میسج یہ بھی ہے کہ مذاکرات جو ہیں وہ آگے نہ چلیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو مذاکرات ایک بہت بڑی لابی بھی ہے جو یہاں ہمارے یہاں کہتی تھی کہ مذاکرات نہیں ہونے چاہیے, ان سے جنگ ہی ہونی چاہیے, جنگ جاری رکھیں آپ. اچھا اب میں تو یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن الٹیمیٹلی یہ جو میسج آیا. اور دوسری بات ایک اور ہے, اب تو میں اس تھیری کو اور کریڈیبل مجھے لگتی ہے کہ جو امریکہ کی کنٹرول کیاس والی تھیری ہے کہ ابھی کل کی خبر تھی کہ اب CIA جو ہے وہ پیسے دے رہی ہے اور وہ اسلحہ دے رہی ہے النصرہ فرنٹ کو, وہ جو القاعدہ جو بشار الاسد کے خلاف لڑ رہا ہے.
تو یہ ان کو بھی مجھے لگتا ہے کہ جیسے کوئی عالمی طاقتیں سپورٹ کر رہی ہیں، بیکاز اس وار تھیٹر کو مینٹین رکھنا جو ہے، یہاں پہ آرمی کی موجودگی کا جواز ملے گا، اور پھر یہ جو پیسیفک رم میں لڑائی ہے امریکہ کی جو امرجنگ سپر پاور ہے اس وقت چائنا، تو مجھے لگتا ہے کہ یہاں پہ اس کو ختم کرانے میں عالمی اسٹیبلشمنٹ کا کوئی وہ مجھے یوں ہی لگتا ہے کہ جیسے وہ ایک شور کر رہے ہیں کہ یہ ختم ہونا چاہیے، مگر یوں لگتا ہے یہ ان کی ضرورت ہے، یہ اب سمجھنے میں اب ہم حق بجانا میں جو ہم یہاں سفر کر رہے ہیں. کیا کہیں گے آپ؟ نہیں قاضی صاحب، بات یہ ہے کہ جب ہم سے کوئی اپنے گھر کا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا، میں تو کہیں بھی ہو، مثلا اگر میرے بھی اپنے کوئی فیملی افیئر اگر میں نہیں حل کر پا رہا تو میں فیملی کے دوسرے لوگوں کو بلیم کرنے کی کوشش کروں گا کہ فلاں کی وجہ سے شاید میرے گھر کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا. اہم سوال یہ ہے کہ اگر یہ بات آپ کی مان بھی جائے کہ عالمی طاقتیں نہیں ہونے دے رہے یہاں پہ، تو 10 لاکھ کی آرمی ہمارے پاس ہے جسے ہم دنیا کی بہترین آرمی سمجھتے ہیں، بہترین ٹریننگ ہے، بہترین ان کے پاس ماڈرن ویپنز ہیں، ان کے پاس یہ اکوپمنٹس ہے، اور کہا جاتا ہے ہماری ایجنسی جو ہیں دنیا کی ون آف دی بیسٹ ایجنسیز میں سے سمجھے جاتے ہیں. ہم آج تک دعویٰ کرتے ہیں کہ رشین کو ہم نے شکست دی، پوری دنیا کا ورلڈ آرڈر ہم نے چینج کیا. تو ہماری 10 لاکھ آرمی سے یا ہمارے یہاں 18 کروڑ لوگوں سے، ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسی سے یہ 4,000 لوگ قابو نہیں ہوتے اگر ان کے پیچھے کوئی انٹرنیشنل سازش بھی بیٹھی ہوئی ہے. اچھا ایک سوال کا جواب دیجئے، 40,000 طالبان ہیں، 40,000 طالبان، 1,40,000 دنیا کی بہترین آرمی، ناکوں چنے چبوا دیے، ناک میں دم کر کے رکھ دیا. اور میں نے ان کا آخری نقشہ دیکھا تھا کہ کابل ایون جو ان کا صدر کرزئی ہے وہ موصوف ہی اوز ہز لائف ٹو امریکن گارڈز، کہ اس کی حفاظت امریکن گارڈ کرتے ہیں. تو 40,000 ڈیسپریٹ گروپس ہیں، پتہ نہیں کون ہے، کوئی ریگولر آرمی نہیں ہے، انہوں نے تو امریکہ کا ناک میں دم کر دیا. قاضی صاحب ہم وہ مثالیں تو دیتے ہیں جہاں پہ کچھ اس طرح کے اس کا دہشت گرد تھے، انسرجنٹ تھے جنہوں نے کسی بھی حکومت کو ٹربل میں، ہم سکسیس سٹوریز کیوں نہیں دیکھتے؟ جہاں پہ سکسیس سٹوریز دنیا میں کی ہیں ہم ان کی طرف نہیں جاتے. اس وقت ہمیں کون سے ماڈل کی ضرورت ہے؟ ہمیں ان ملکوں کو دیکھنا چاہیے جہاں دہشت گردی بہت بڑا ایشو تھا اور انہوں نے ڈیل کیا. مثلاً یہاں پہ ترکی سے بیٹھ کے آپ کو یاد ہو کچھ عرصہ پہلے یہاں پہ کردش ایک علیحدہ ریپبلک بنائی جا رہی تھی، کتنا بڑی کردش کا ترکش کا یا دہشت گردی کے حوالے سے، فائٹ کے حوالے سے ڈیلی ہم خبریں پڑھتے تھے. اب آپ نے کچھ یہ پچھلے 5-6 سالوں میں کبھی سنا ہے کردش جو یہاں پہ یہ ریبلز ہیں انہوں نے کوئی یہاں ٹربل پیدا کی ہو؟ یہ ایک بات بتا رہا ہوں آپ کو، جہاں پہ بیٹھا ہوں ترکی میں انہوں نے بھی ڈیل کیا اس مسئلے کے ساتھ، اور کردوں والا جو ان کا معاملہ چل رہا تھا اس کو ختم کیا. ہم سری لنکا کی بار بار بات کرتے ہیں، انہوں نے پوری فورس کے ساتھ ختم کیا. ہو سکتا ہے بھارت ہمیں پسند رہا، لیکن بھارت ایک سکسیس ماڈل دیا پنجاب میں، انہوں نے سکھوں کو یہ کچل کر رکھ دیے. ہمیں میرا خیال ہے اپنی فوج کو، اپنے لوگوں کو، ہمارا جو اپنی انٹیلیجنس ہے انہیں ہمیں سکسیسفل ماڈل. لیکن کلاسا صاحب ہم جو افغان طالبان لیڈرز کو پچھلے دنوں جو کہا گیا تھا کہ رہا کرنے کا اعلان کر رہے ہیں، تو رہا ہونے کے بعد اس بات کو کون یقینی بنائے گا کہ وہ امن کی طرف جائیں گے یا جنگ کی طرف جائیں گے؟ یا آج جو رائٹر نے جو انٹرویو کیا ہے کوڑا کھٹک سے مولانا محترم سمیع الحق صاحب کا، جنہیں فادر آف طالبان انہوں نے کہا ہے، تو یہ جو دیکھیں نا ہم بات یہ بنانے والے یہ تھے امریکہ والے ان کے ساتھ مل کے، اس کے بعد جو ہے انہوں نے ان کا آفس قطر میں کھلوا دیا، اب ادھر ان کے ساتھ نیگوشیٹ کر کے پاور شیئرنگ فارمولے پہ بات کر رہے ہیں افغانستان میں. ان کا خوف ایک ہی تھا کہ کوئی طبقاتی بنیادوں پہ چیز نہ اٹھے اور اس کو برباد کر دو، اور یہ جو کنٹرول قیاس ہے یہ چلتا رہے. اور دوسری جو آپ نے بالکل ٹھیک بات کی، ہمیں لوگوں کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کرنا چاہیے، مگر ہمیں اپنے حکمرانوں کو یہ بھی تو بتانا چاہیے نا کہ جب آپ کی کٹی پہ، آپ کے گھر میں، آپ کی میری تنخواہ پہ آ کے بندہ اندر قبضہ کر لے اور میرے گھر کو وہ کنٹرول کرے، تو ہم تو روئیں گے، یہی کہیں گے کہ نجات دلوائیں. کیسے پہلے جو شاہجہ نے بات کی ہے وہ ہمیں دو چیزیں اکٹھے نہیں دیکھنی چاہیے. یہ جو طالبان ریلیز ہو رہے ہیں یہ پاکستانی طالبان ریلیز نہیں ہو رہے، یہ ذہن میں رکھیں تاکہ تھوڑی سی کنفیوژن نہ ہو. یہ افغانستان کے طالبان ہیں جو افغانستان میں جنگ لڑتے رہے تھے، جن کو ہم نے یہاں پکڑا. آپ کو یاد ہوگا کوئٹہ کی مجلس شورا کی بات ہوتی تھی کہ طالبان نے اپنی ایک مجلس شورا ایک بنائی ہوئی ہے اور ہمارے اوپر الزام لگتے تھے کہ پاکستان اس مجلس شورا کو وہ آپریٹ کرتا ہے. اسی طرح ہم نے کوئی طالبان گرفتار کیے 100 کارڈ. اب ہم ان طالبان کو ریلیز کر رہے ہیں، اب ان کو ہم ریلیز کر رہے ہیں جو افغان طالبان ہیں جو امریکن کے ساتھ بیٹھ کے ڈلاگ میں شریک ہوں گے یا جو ان کے گروپس ہیں ان کو قید کریں گے. یہ پاکستانی طالبان ریلیز نہیں ہوئے، لہٰذا ان کے ریلیز ہونے کا کوئی امپیکٹ نہیں ہونے والا. ان کا اس سے نہیں ہوگا کہ اگر ہم طالبان ریلیز کر رہے ہیں تو کل کو پاکستان میں امن ہو جائے گا اور افغانستان. ہاں یہ افغانستان سیٹل اگر ہوتا ہے، جو آپ کی بات بڑی امپورٹنٹ ہے، اگر افغانستان سیٹل ہوتا ہے وہاں پہ پیس ہوتا ہے، جو مجھے نہیں لگتا تاریخ اٹھا کے دیکھے افغانستان کبھی سیٹل نہیں رہا. ہم آگے بڑھتے ہیں، لیکن اس سے پہلے آخری سوال، ہمارے پاس آخری آپشن کیا بچتا ہے اگر مذاکرات ناکام ہے؟
मैं तो कहता हूँ 3-4 ऑप्शन है। जो बात है ये पाकिस्तान के लोगों को नहीं समझ आती या समझना नहीं चाहते, और मजीद हम कैजुअल्टीज कराते जाएंगे, अपने ये फौजी भी शहीद करवाएंगे, इस पब्लिक भी। इस पे आप तो जो सक्सेसफुल रोल मॉडल है फॉलो करें। दुनिया भर में इस तरह की यहाँ पे ये होती हैं, बगावतें होती हैं, इस तरह के इश्यूज होते हैं। तुर्की में हुए आपके सामने, वहाँ पे हुए, उसके अभी सीरिया में देख लें, चाहे हमें वहाँ एक नापसंदीदा सी बात है कि बहुत सारे बेचारे सिविलियन मारे गए और बहुत सारे लोग कैजुअल्टी के शिकार हैं। आखिर वहाँ की हुकूमत भी तो खड़ी हुई है, चाहे पूरी दुनिया का दबाव है, प्रेशर है, इसके बावजूद उन्होंने कहा जी कि हम रेबल के साथ लड़ेंगे। श्रीलंका की मिसाल में बार बार है। तो मशरकी पंजाब की सबसे बड़ी सिखों की मूवमेंट थी। रियासत को अगर वीकनेस दिखाएगी, रियासत अगर झुकेगी, अमन भीख मांगने से नहीं आता होता, और रियासत को पर्टिकुलरली, ठीक है, 2 मुल्कों के दरमियान तो अमन की भीख मांगी जा सकती है, रिस्पॉन्सिबल मुल्क होते हैं। जो आपके इस तरह के अनासर हों जिनको आप जानते नहीं है, जिनका फेस नहीं है, 34 ग्रुप हैं जिनके साथ आपने बातचीत की, किसके साथ बातचीत करेंगे? रियासत को इसका रिस्पॉन्ड पावर से करना पड़ेगा। आज करे, कल करे, अपने मजीद को ये 40,000 बंदे मरवाए, 2 लाख मरवाए, आखिर ऑप्शन इनके पास यही रह जाएगा कि रियासत अपनी जाकर रेट को स्टैब्लिश करे। आज की खबर है, वाबरा के 8 बंदे जो हैं 2.5 करोड़ रुपया दे के हमने वापस लिए हैं, ये आज लगी हुई है। पहले उन्होंने कहा था जी गुडविल जेस्चर उन्होंने दे दिया है। रियासत कैसे मजबूत होगी इन स्ट्रक्चर्स में? बहरहाल हम दुआ करते हैं जैसे आप कह रहे हैं वैसे ही हो जाए। बिल्कुल, जो मुज़ाकराती अमल है वही कामयाब हो तो सबके लिए जो है वो बेहतर होगा, इसी तरह अमन आएगा। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो बात करेंगे कि पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान कौन से अहम मुआहदे होने जा रहे हैं। ब्रेक के बाद ब्रेक के बाद खुश आमदीद। क्लासेस साहब हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं। क्लासेस साहब, कौन से अहम मुआहदे होने जा रहे हैं पाकिस्तान और तुर्की के माबैन? शायद जो यहाँ पे आ रहे हैं पाकिस्तान से हमें ये इतलात मिली थी और कुछ हमें यहाँ पे ब्रीफ किया गया एंकरा में, तो उसमें से तो एक पहले तो मैं आपको ये बताता दूं कि वहाँ से आज कौन यहाँ पे मुतवक्की है और किस तरह के लम्हे पे चेंजेस की जा रही है। मतलब पहले ये जो हमें एक ऑफिशियल इन्होंने एक लिस्ट दी थी जिसमें जो डेलीगेशन की तादाद मेरा ख्याल वो 30 से ज्यादा बढ़ जाएगी। जो हमें बताया जा रहा था शुरू में कि शायद ऑस्टेरिटी मैयज होंगी और बहुत कम लोग जाया करेंगे, लेकिन ऐसा हम देख रहे हैं कि जो विजिट ज्यादा होती जा रही हैं तो डेलीगेशन की तादाद भी बढ़ती जा रही है। लेकिन मेरा ख्याल है कि वो ठीक है, अगर रेलिवेंट लोग हैं और यहाँ पे मुआहदे करने हैं तो डेलीगेशन बड़े होने में कोई ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। लेकिन प्रॉब्लम जो हो रहा है सबसे बड़ा, ये तमाम लोग ये हमें बताया गया था कि वजीर आजम जो है वो जिस जहाज में सफर करते हैं वो 12 सिर्फ उसमें लोग बैठ सकते हैं। तो 12 का मुराद ये होता है कि उनका अपना मिलिट्री, उनका सेक्रेटरी, डिप्टी मिलिट्री सेक्रेटरी, एडीसी, फिर उनके गनमैन, फिर मिसेज नवाज शरीफ साहबा हो गई, फिर उनके तारिक फातमी साहब आ रहे हैं, वो हो गए, इसके बाद इसाक डार साहब हैं। पहले हमने सुना था वजीर आला पंजाब भी ये इनके साथ आ रहे हैं, लेकिन इससे पहले हमने सुना था कि वजीर आला सिंध आ रहे थे, उन्होंने आखिरी लम्हे पे वो नहीं आ रहे। उनमें मुराद अली शाह के बारे में कहा जा रहा है कि वो उनको आकर रिप्लेस करेंगे। तो ऐसे में बताया गया था कि वजीर दाखिला जो है ये चौधरी निसार अली खान, इनका नाम शामिल था डेलीगेशन में। अब वो रुक गए हैं, वो नहीं आ रहे। मेरा ख्याल है जो कल वाकया हुआ है वहाँ पे दहशतगर्दी का जिसमें जो हमारे फौजी शहीद हुए उनके उसके इम्प्लीकेशन के हवाले से वो रोकते हैं। सो लास्ट मिनट जो ये चेंजेस हैं वो हो रही हैं। इंटरेस्टिंग चीज ये है कि इसमें से एक तो पंजाब में से बहुत सारे लोग आ रहे हैं जो उनकी ऑफिशियल ब्यूरोक्रेसी है, उनके कुछ वजीर हैं, वो हम देख रहे हैं कि पंजाब के यहाँ पे पहुंच चुके हैं पहले से। जो एक चीज पे एक पहले भी एतराज आता रहा है कि मियाँ साहब छोटा प्यारा इस्तेमाल कर रहे हैं। लोगों को तो ये मैसेज आ रहा होगा कि मियाँ साहब अपने साथ कोई बड़ा डेलीगेशन लेके बाहर मुल्क नहीं जाते, लेकिन जो लोग गैर मुल्की एयरलाइंस पे ये ट्रैवल करके आ रहे हैं उनकी तादाद खासी बड़ी तादाद में। और पहले भी कहा गया था कि आप बेशक एक बड़ा प्यारा उसमें इस्तेमाल करें, क्योंकि इससे नुकसान ज्यादा हो रहा है। पाकिस्तान को फायदा एज फॉर फाइनेंशियल कोई अगर आप कुछ सेविंग करना चाहते हैं, आप चाहते हैं तो वो हरगिज़ नहीं हो रही। मसलन जिस फ्लाइट पे हम इस्लामाबाद से दोहा गए हैं, फिर उसके बाद हम जहाँ पे अंकारा पहुंचे और अभी उसके बाद हम इस्तांबुल जाएंगे, उसमें बहुत सारे फॉरेन ऑफिस के लोग थे, कुछ मिनिस्टर थे, वो भी हमारे से ट्रैवल कर रहे थे। और जो जाके एक कास्ट बन रही है 1,60,000 रुपए के करीब का हम देख रहे हैं कि जो इनको रिटर्न टिकट पड़ रहा है, ये पूरे का पूरा गैर मुल्की एयरलाइन को दिया है। और जो हमारे मैं समझता हूँ कि 30 के करीब ऑफिशियल नॉन ऑफिशियल लोग जो गैर मुल्की एयरलाइन को पैसा दे के आ रहे हैं, तो अगर अपनी ही इनकी
यही है कि अगर एयरलाइन है, एक तो इनको खुद पैसा बच सकते हैं, प्लस जो जर्नलिस्ट जो हैं, जो हमारे जैसे आते हैं अपनी और अपने ऑर्गेनाइजेशन उनको फंड कर रही है, स्पॉन्सर कर रहे हैं, तो वो पैसा वो वहाँ से लिया जा सकता है जो पाकिस्तान एयरलाइंस को जा सकता है। एक तो खैर ये डिबेट चल रही है कि इसका फायदा हो रहा है या नुकसान हो रहा है। तो पंजाब से आप बता रहे हैं लोग ज्यादा है, क्या ये मेट्रो बस के हवाले से कुछ ज्यादा लोग जा रहे हैं? ज़ाहिर है तुर्की से हम लोगों ने ली हुई है मेट्रो बस। जी बिल्कुल बिल्कुल, और अभी सुनने में ये आ रहा है जिसकी डिटेल्स आज ओपन की जा रही है कि एक इस्लामाबाद रावलपिंडी का एक मंसूबा इनके जहन में है कि वहाँ पे मेट्रो के लिए बातचीत की जाए टर्किश ये कंपनी से, प्लस वेस्ट मैनेजमेंट में टर्किश ने बड़ा लाहौर और दीगर जो आपके इलाके वहाँ पे उन्होंने एक्सपर्टीज देने की कोशिश की थी। और हमें खुद भी लगता है कि तुर्की यहाँ पे आके अंकरा में आके कितना ये साफ सुथरे लोग हैं और कितना साफ सुथरा मुल्क है, लिहाजा वेस्ट मैनेजमेंट से रिलेटेड भी इनके पास बहुत सारी एक एक्सपर्टीज है जो उनके साथ शेयर करना चाह रहे हैं। जो एक मेन फोकस हमें नजर आ रहा है वो ज्यादा करके पंजाब का और तुर्की हुकूमत का ज्यादा कोऑपरेशन हमें नजर आ रहा है। ज्यादा आप इसमें शहबाज शरीफ साहब को क्रेडिट देना चाहें कि वो खुद इंटरेस्टेड हैं और बाकी सूबे नहीं। अच्छा इकलास साहब ये बताएं कि ये बताएं कि ये हेलीकॉप्टर भी हम खरीद रहे हैं, कोई बड़ा सौदा और कोई बड़ा जो आर्म्स डील होने वाला है हमारा उनके साथ? ये कैसा बड़ा एक अहम सवाल है और मैं समझता हूँ जो पाकिस्तान का यहाँ पे विजिट्स ये हो रही है नवाज शरीफ साहब की, जो 2-3 बड़े यहाँ पे डेवलपमेंट समझे जा रहे हैं जो उनकी मसरूफियात हैं, उनमें से ये हेलीकॉप्टर जिसको अटैक T129 का नाम दिया गया है, ये बड़ा जबरदस्त किस्म का हेलीकॉप्टर है। शायद पाकिस्तान के लोगों के लिए बड़ी इसमें चार्म हो और पर्टिकुलर जबकि हम एक वॉर ऑन टेरर लड़ रहे हैं, इसकी इंपॉर्टेंस आप इससे देखें कि ये 2011 में इन्होंने ये तुर्की ने इसको तो आके बनाया था और 2 साल बाद अक्टूबर में आप 50 के करीब इस तरह के हेलीकॉप्टर जो हैं ये टर्किश आर्मी को दिए जा रहे हैं। ये बिल्कुल एक मॉडर्न वेपन है और ये वो हेलीकॉप्टर जो पाकिस्तान पिछले 10 सालों से अमेरिकन से रिक्वेस्ट करता रहा है कि आप हमें इस तरह के हेलीकॉप्टर दें जो वार ट्रबल्ड एरिया में काम आ सकें। इसकी सबसे बड़ी क्वालिटी है जो इस हेलीकॉप्टर की हमें बताई जा रही है वो ये है कि ये इंतहाई जो गर्म इलाके हैं वहाँ पे ऑपरेट कर सकते हैं, जो बहुत ऊंचे मकामात जैसे हमारे यहाँ पहाड़ी इलाकों में अगर आपको फाइट करनी पड़ती है ये वहाँ भी सबसे ज्यादा काम आता है। अमेरिकन ने पाकिस्तान को हेलीकॉप्टर दिए थे जनरल मुशर्रफ के दौर में, लेकिन ये जो उनकी तादाद इतनी नहीं थी जितनी पाकिस्तान की रिक्वायरमेंट थी। ये टर्की ने अब इनको ऑफर किया पाकिस्तान को और आज जब नवाज शरीफ साहब टर्की पहुंचेंगे तो सबसे पहले उनको एयरपोर्ट से जो ही अपने होटल पहुंचेंगे उसके बाद जो पहली उनकी आज की सारा दिन की अगेंजमेंट्स है कि उनको ले जाया जाएगा जहाँ पे टर्किश एयर स्पेस का अपना एक अलग कम्प्लेक्स है और इसका डेमोन्स्ट्रेशन दिखाया जाएगा जिसमें ये टर्किश के अंदाजन इकलास साहब कितने खरीद रहे हैं आप, कितने खरीद रहे हैं? कोई है आपके पास अभी इतला या अभी ये बाद में अनफोल्ड होगी? निका साहब अभी मामला खरीदारी का नहीं है। आज तो पाकिस्तान की सियासी लीडरशिप जो आ रही है इनको इसका मुजाहरा दिखाया जाएगा कि पहले आप जरा देख लें कि ये हेलीकॉप्टर करता है क्या है। अगर आप इसको स्क्रीन पे अगर देख रहे हैं जिसकी आज की वीडियो हमने हासिल की है और आपको दिखा रहे हैं स्क्रीन पे, ये बड़ा इंटरेस्टिंग और बड़ा मेरा ख्याल है आपको डेमो दिखाएंगे पहले वो इनको डेमो दिखाएंगे ताकि आप कन्विंस हों कि क्या ये जो हेलीकॉप्टर है एक न्यू टेक्नोलॉजी है। इसमें एंटी मिसाइल इसमें टेक्नोलॉजी इसमें 500 से ज्यादा राउंड हमें बताया जाता है एक ही शिफ्ट में ये कर सकते हैं। बहुत सारी इसकी क्वालिटीज बताई गई हैं। अगर आप इसको देखें तो जिस तरह का हमारे मुश्किल टेरेन है वहाँ पे एरियाज हैं, ये हेलीकॉप्टर ये समझा जा रहा है कि अगर पाकिस्तान का मुआहदा होता है टर्की से तो ये एक वॉर एंड टेरर को जिसकी हमारे यहाँ इस वक्त अभी तक कंफ्यूजन खैर मैं कहूँगा चल रही है। इकलास साहब एक बड़ी दिलचस्प बात मेरे ज़हन में आई है, तालिबान का कोई और फायदा हो ना हो मगर ये इजादात और असले की खरीदो फरोख्त में बड़े साबित हो रहे हैं उनकी वजह से। तालिबान से पहले भी तो तालिबान से पहले भी तो दुनिया में असला मौजूद था, मतलब एटम बम तो तालिबान से पहले बन गया था। तब वजह कोई और रही होगी, अब तो ये वजह बन रहे हैं ना। वही मैं कह रहा हूँ, लिहाजा जरूरी नहीं है इन्होंने जो लिए हैं ये टर्किश जो आर्मी ने किया है और जो मैंने बताया कि 50 के करीब 2 सालों में 50 के करीब इन्होंने इस तरह के हेलीकॉप्टर बना के अपनी फौज के हवाले कर रहे हैं। इनको प्रॉब्लम रहे कुर्दों के साथ मसाइल रहे, कुर्दों वाले जो यहाँ पर रेबल्स रहे उनको डील करने के लिए यहाँ की आर्मी ने एक स्पेसिफिक डिमांड की कि हमें किस तरह के वेपन चाहिए, असले चाहिए। अब उनके जो कम्प्लेक्स है जब उनका एयर स्पेस का जो उनका इंस्टीट्यूट है उन्होंने इसकी प्रोडक्शन करके दी है। उन्होंने इनको कहा है कि ये वो हेलीकॉप्टर्स हैं कि आपको जहाज में इस्तेमाल करने, बाज़ एरिया ऐसे होते हैं जहाँ पर बिग मेगा आपको फाइटर जेट्स नहीं यूज कर सकते, वहाँ के लिए आपको हेलीकॉप्टर चाहिए होते हैं। तो ये स्पेशल उन्होंने टर्किश आर्मी की रिक्वायरमेंट को सामने रखते हुए बनाया है। और इसलिए अगर पाकिस्तान में इसे खरीदना है। साहब मैं कल ही स्टोरी कर रहा था कि वियतनाम में फी कस
6 पाउंड केमिकल वेपन उड़ेला था अमेरिका ने, तो बाद में बेचारा शिकस्त खा के गया वहां से। तो ये है कि हमें कुछ और भी मेजर्स करनी चाहिए, जहां हम ये करते हैं आबादियों को जोड़ें, पैसे खर्च करें, स्कूल बनाएं, कॉलेज बनाएं, और वहां पे जो ज़हनी अंधेरे हैं वो तालीम के जरिए ख़त्म करके लोगों को रियासत के साथ जोड़ें। कब तक हम विल कीप ऑन पोरिंग जो है वो ये केमिकल फेंक के तो हम अच्छी दुनिया तख्लीक करने की कोशिश करते रहेंगे। निकाय साहब, उन इलाकों में जहाँ की आप बात करें, स्कूल भी बनाए गए थे, रोड भी बने थे, बड़े मॉडर्न इलाके थे, उन्हीं को ही मेरा ख्याल है जिनसे मुलाकात। अच्छा, मैं आपसे एक खबर शेयर करना चाहता हूँ, एक खबर पुरानी जो मैं शेयर करना चाहता हूँ। 1947 में जिरगा जो था फाटा में, वो हिंदू और जो सिख थे उनके पास गया। पहले उसने रिक्वेस्ट की कि आप यहाँ से ना जाएं, फिर अगर आपने जाना है तो ये खबर यहाँ आपके बड़े जो जयद अखबार है उनमें छपी है, जो मुअक्कर अखबारात हैं, कि उनको वो पैसे ऑफर किए गए और दे दिए गए, इसी फाटा से दिए गए, और इन्हीं लोगों ने दिए। इन्हीं ट्राइबल्स ने कहा कि यार अगर तुम नहीं रहते तो चलो ये जो तुम प्रॉपर्टी छोड़ के जा रहे हो इसके पैसे ले लो। एंड वी हैव ब्रॉट दिस, एक ऐसे नुक्ते पे ले आए हैं हम इन आबादियों को, ये बैरूनी मुदाखलत से हमने अपनी आबादियों को इतना नाराज कर दिया कि आप पता नहीं, अल्लाह जाने। मैं जिस तरह पूछ रहा था हसन अस्करी साहब से कि कैसे डिसएंटेंगल करेंगे, कैसे निकलेंगे। Nothing less than a revolution can save us, मुझे तो यही लगता है। ठीक है क्लास साहब, मुझे प्रोग्राम में ब्रेक लेनी है। नाज़रीन, ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। ब्रेक के बाद खुशामदीद जी। काजी साहब, अपनी खबरें शेयर कीजिए। शादी, आज मैंने ख़ास तौर पे तैयार किया है कि एक जो तीसरी बड़ी इंसान की ज़रूरत है खाना खाने के बाद और कपड़े पहनने के बाद, वो मकान। और इंसान की नेस्टिंग इंस्टिंक्ट होती है, हर आदमी एक घर चाहता है सोने के लिए। हमारे मुल्क में ये किस किस्म के घर हैं और शॉर्टेज कितनी है, और हम इन इश्यूज़ पे बात ही नहीं करते क्योंकि और बहुत सारे इश्यूज़ आ गए हैं। 1949 में हमने ये पॉलिसी बनाई है, 9 हमने 5 साला मनसूबे बनाए, और 9 5 साला मनसूबों के बाद हमारे शहरों की ग्रोथ ऐसे हुई है। पूरी दुनिया प्लान करती है शहरों को, हमारे शहर ऐसे बढ़ते हैं जैसे कोई बीमार जिस्म फूलना शुरू हो जाता है। और आज जितना हम टेररिज्म और ये जो ज़मीन है, ये मैं आपको ये आइन की आर्टिकल 38 में हमें कहा गया है कि रियासत जो है वो प्रोवाइड करेगी बेसिक नेसेसिटीज़, फूड देगी, क्लोथिंग देगी और हाउसिंग भी देगी। हाउसिंग एक बहुत बड़ा इशू था, मगर हाउसिंग क्या किया हमने? हाउसिंग हमने ब्लैक मार्केट में दे दिया। कभी ये तस्वर 60s 70s के बाद आया कि लैंड माफिया भी होता है, एक जो है वो हाउसिंग सोसाइटीज़ भी होती हैं। और हर आदमी, इस वक्त 2 करोड़ 70 लाख मकानों की कमी है पाकिस्तान में, 2 करोड़ 70 लाख मकान चाहिए। और मैं आपको फिक्र बताता हूँ कि दुनिया में एवरेज ये है कि एक कमरे में जो स्टैंडर्ड है, और कोई अच्छा स्टैंडर्ड नहीं है कि 2 से 3 बंदे कमरे, लेकिन पाकिस्तान में ये शरह 7 है कि 7, और मैं 6.7 थी ये 2009 में, और अब मैंने 3-4 साल का खुद ही, और अब हमने कुछ सालों से इसका अंदाजा लगाना भी छोड़ दिया, हम सेंसस भी नहीं करवा रहे। और अब जब ये आबादियां बढ़ती हैं तो आप देखें, अब जितने भी सुराब गोट है कराची में, जिस वक्त आपको लॉ एंड ऑर्डर की मुसीबत पड़ी हुई है, कराची में क्या है? यही लैंड माफिया है, यही भत्ते वाले हैं, यही लोग हैं जो प्लाटों पे कब्जे किए हुए हैं और स्क्वैटर्स हैं। ऐसी आबादियां बनी हैं। और ये न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट थी कि जो सबसे बड़ा हमारा टेररिज्म का मसला कराची के अंदर है वो इसलिए है कि हमारी आबादियां प्लान्ड ही नहीं है, कोई पता नहीं कौन, और उनमें हमारी कोई भी लॉ एनफोर्समेंट अंदर जाते हुए डरती। और ठीक है, अब हम भी कह रहे थे कि जी वो फौज को भेज दें, उसको ये हमारे पास सोल्यूशन है। तो जब आप आबादियों को इस तरीके से चीज़ अपने फरीजे, आप नहीं, मैं अब आपको बताता हूँ कि 1965 के बाद से पहले हम 10% पब्लिक फंड्स का स्पेंड करते थे हाउसिंग पे, अब ये आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो गया। और अब क्या है, अब हाउसिंग एक छोटी छोटी खूबसूरत हाउसिंग सोसाइटी हैं, उसके गिर्द एक बर्बादी के समंदर है जिसमें ये छोटे छोटे जजीरे हैं। इसमें जुर्म नहीं पलेगा, इसमें हमारी बच्चियों के साथ ज्यादती नहीं होगी, इस माशी वीराने में, और ये जो ब्रूटलाइज हो रही है सोसाइटी। ये मैंने एक चीज आपको बताई है, ये हाउसिंग जो है ये राइट है, बुनियादी राइट है, पाकिस्तान के आइन में 73 के आइन में लिखा हुआ है। अगर आप इस तरह से आबादियों को रखेंगे तो फिर आपको ये टोमाहॉक और ये जाके बम करनी पड़ेंगी अपनी आबादियां, तब भी ठीक नहीं होंगी जब तक आप अपने ये फरीज़े अदा नहीं करते। ठीक है, क्लासेस आपके पास चलते हैं ना? जी आपने हाउसिंग की बात की, बड़ा अहम टॉपिक उठाया। आज ये हाउसिंग रिलेटेड भी मुआहदे होने तुर्की में। अच्छा। जो पाकिस्तानी हमारे डेलीगेशन है या सहाफी हैं, दूसरे सबसे बड़ा जिस चीज ने तुर्की में अंकारा में हमें मुतासर किया है, यहाँ पे हाउसिंग की इन्होंने जो इतनी शानदार किस्म का प्रोजेक्ट्स बनाए और इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग हैं, 1-2 कनाल में ये सैकड़ों, आप कह सकते हैं 100 इन्होंने घर लोगों को बना के दिए हैं। तुर्की की सबसे बड़ी स्पेशलाइजेशन
ऑर्गेनाइजेशन है, आपको यहाँ पे एक दो कनाल के एरियाज में इतनी खूबसूरत इन्होंने बड़े बड़े यहाँ पे हाउसिंग फ्लैट दिए हैं लोगों को कि बंदे को हैरानी होती है। जो बात आप कह रहे हैं 2 करोड़ के करीब, जो सबसे बड़ी ब्यूटी है तुर्की की, इनकी अच्छी खूबसूरत साफ सुथरी और बड़ी बड़ी इमारतें और छोटे छोटे फ्लैट्स के लोगों को इन्होंने हाउसिंग के मसाइल इनको हल कर दिए हैं और अभी इनके साथ मुआहदे करने वाले हैं मेरा ख्याल है। और हमें बताया गया है कि ये वज़ीर आज़म साहब के दौर में ये दौरा है, इसमें कुछ न कुछ एग्रीमेंट्स पर काम किया जाएगा। तुर्की ने बहरहाल हाउसिंग के सेक्टर में बेपनाह तरक्की की है। नाज़िम क्लासा साहब हमारे साथ एक खबर शेयर करना चाह रहे हैं कि तुर्की के मैगजीन में उन्होंने पढ़ा है कि उन्होंने शाया किया है कि पाकिस्तान आज से 30 से 40 साल पहले पाकिस्तान की हालत कैसी थी। जी क्लासा साहब क्या पढ़ा है आपने? जी शाहजहां, यहाँ पे एक तुर्की ज़बान यहाँ पे अंकरा से जो पाकिस्तानी एम्बेसी है अपना एक मैगजीन निकालते हैं पाकिस्तान पोस्ट के नाम से, टोटल ये उसमें तुर्की में और इंग्लिश ज़बान में होता है जो जहाँ के लोगों को और इनका अपना। उसमें मुझे कल एक बड़ी इंटरेस्टिंग एक खबर नजर आई। आजकल ये पाकिस्तान के 50 सालों पे वो कर रहे हैं, जो माजी की खबरें थी वो छाप रहे हैं। एक मैंने खबर देखी बड़ी इंटरेस्टिंग थी कि 1962 में, और ये खबर लगी हुई है वहाँ पे मैगजीन में मेरे पास काफी मौजूद है, कि 1962 में पाकिस्तान ने वेस्ट जर्मनी को 120 मिलियन रुपए, ये 12 करोड़ रुपए का कर्जा दिया था वेस्ट जर्मनी को, सॉफ्ट लोन दिया था 20 सालों के लिए कि वेस्ट जर्मनी पसमानदा है, इसको कर्जा दिया जाए ताकि ये अपनी डेवलपमेंट करे। सो इंटरेस्टिंग एलिमेंट ये है कि किसी दौर में पाकिस्तान भी यूरोप को कर्जे देता रहे। आज पाकिस्तान की हालत ये है कि $70 अरब का खुद मकरूज हो चुका है। ये सिर्फ 50 सालों की कहानी बता रहा हूँ कि 1962 में पाकिस्तान ने वेस्ट जर्मनी को 12 करोड़ रुपए का ये कर्जा दिया, सॉफ्ट लोन 20 सालों में उन्होंने अदायगी करनी थी कि ये लें, अपनी तरक्की करें, रिहेबिलिटेट करें अपने आप को। आज वही पाकिस्तान पूरी दुनिया से भीख भी मांगता है, यूरोप से भी लेता है, यूरोप के फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से भी लेता है। यूरोप कहाँ से कहाँ पहुंच गए अब मुझे नहीं पता कि वेस्ट जर्मनी ने वो 12 करोड़ रुपए का कर्जा 20 सालों में वापस किया या नहीं किया, ये एक और कहानी होगी। लेकिन हमारे लिए जो मेरे लिए बहुत बड़ी इंस्टॉचिंग चीज थी कि किसी डेकेड में 60 के डेकेड में पाकिस्तान भी यूरोप को कर्जे देता रहा है, जो यूरोप पूरी दुनिया में रूल कर रहा है। ये 50 साल पहले की कहानी बता रहा हूँ, ये 40 साल पहले की ज्यादा लंबी कहानी नहीं है। तो ये भी पाकिस्तान के लोगों को पता होना चाहिए कि कभी हम भी साहब अगर आप उस पीरियड को अभी आज मैं एक फीचर देख रहा था, अगर उस पीरियड को देखें, मैं उस जमाने का फैशन देख रहा था, साड़ियाँ पहनी जाती थी, एक रोशन ख्याल मुआशरा था, टूरिस्ट आते थे, टूरिस्ट की जन्नत कहा जाता था इसको। हालांकि उसमें कुछ नेगेटिव वजूहत भी रही होंगी। मैं एक देख रहा था कि एक दुकान कहीं उधर खैबर पख्तूनख्वा में दूर कहीं उसका बोर्ड भी लगा, वो चर्च मिलती होगी वहां पे उस वक्त, अभी खैर कौन सी नहीं मिल रही, लेकिन बहरहाल एक वो हिप्पीज का एक कल्चर था वो भी था, मगर साथ बहुत सी पॉजिटिव चीजें थी। लोगों को इसलिए नहीं मार दिया जाता था कि वो आपकी राय से इख्तलाफ करते हैं, और ये सारी रेशा दवानियां इस तरह से नहीं थी मेरे ख्याल में। तो मुझे लगता है ये भी फिगर उसी जमाने से आगे बढ़ते हैं। अगर साहब 5 साल बच्ची सुंबल की मैं जरूर बात करना चाहूंगी, वक्त जो है हमारे पास कम रह गया वो है हमारे साथ रिपोर्टर जी, हम कोशिश करेंगे किसी रिपोर्टर को लाइन पर ले और बात करेंगे तफ्तीश कहां तक पहुंची है। वैसे बात के तालिबान से उनकी दहशतगर्दी की तो हम बात करते हैं, लेकिन हमारे जो अपने लोग हमारे बच्चों के साथ ज्यादती कर रहे हैं, इनको तो हम इबरत का निशान बना नहीं सके, तो उनसे क्या हम निपटेंगे? आप ये सारी चीजें जो अभी क्लासा साहब ने बड़ी अच्छी बात की, हाउसिंग का इशू है। जब आप आबादियों को कैसे रखेंगे, यानी आपने एक जो अगर ये स्लम्स पैदा होती हैं, ये स्लम्स है ना, अब इन स्लम्स में जुर्म पलते हैं, उसके बाद ये कैसा जुर्म है सोसाइटी की वजह से, इसके साथ कैसे लिंक कर? नहीं, मैं यही कहता हूं कि जुर्म जो है वो कोई अभी लास्ट में जीनोम मैं किसी जुर्म को कंडोन नहीं कर रहा, और उसकी सजा मिलनी चाहिए जो भी आइन देता है, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि आप वो कंडीशंस भी क्रिएट करते हैं कि अभी हम पता, अभी 7 दिन हो गए हमें पता नहीं चल रहा, उसकी क्या वजह है? अगर यही एक तनासब से आबादी बनी हो, हर जगह पे कैमरे लगे हों, पता हो, तो ये लाइकलीहुड पकड़े जाने की भी ज्यादा है आपके पास, और जुर्म होने की लाइकलीहुड भी कम हो जाती है कि भाई आप एक मुनज़्ज़म समाज में रहते हैं। करने की ना तो कोई हाउसिंग वजह हो सकती है, ना कोई गुर्बत वजह हो सकती है। नहीं, आपकी सारी पुलिस जो है, लॉ एनफोर्समेंट तो लगी होती है अपने वीआईपीज के साथ, या अपनी दिहाड़ी लगाने के लिए लगी होती है। थाने जो हैं आपके अफसर बढ़ गए हैं, फौजी कम, यानी मैं अभी मीटिंग में हमारे यहाँ बात हो रही थी कि पता नहीं कितने डीआईजी और एसपीज हो गए हैं, और आपकी जो फुट सोल्जर है वो है नहीं। तो ये आप चीजें क्यों करते हैं? वो इसलिए करते हैं कि जुर्म की पेशबंदी हो सके, और अगर जुर्म फिर भी वकूफ पजीर होता है तो उसको क्लासा साहब, जब तक सजा जजा का सिस्टम यहाँ पर स्ट्रांग नहीं होगा तो ऐसे वाकयात से नहीं बचा जा सकता यहाँ पे। बिल्कुल। और दूसरी जो मैं समझता हूँ शायद जो हमारा मीडिया काम नहीं कर रहा, फॉर गॉड से हमें करना चाहिए। हम लोगों में सिविक सेंस, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी पैदा नहीं कर रहे। मेरी कल भी यहाँ पे बात हो रही थी, जो यहाँ पे हमारे ये मीडिया मैनेजर्स हैं इनके, नवाज शरीफ साहब के, मैं क्या, अगर हमारा प्राइवेट मीडिया नहीं कर पा रहा तो आपको ये पीटीवी को इस्तेमाल करें कि लोगों में सिविक सेंस। आप कभी इंडियन चैनल्स को देखें, वो अपने मुआशरे को बेहतर करने के लिए वो
ایڈ چلاتے ہیں, ویڈیوز چلاتے ہیں, لوگوں کو ایجوکیٹ کرتے ہیں کہ آپ نے کس طرح رہنا ہے, کیسے آپ کا کنڈکٹ ہونا چاہیے, آپ کے رویے کیسے ہونے چاہیے, آپ نے سڑک کیسے پار کرنی ہے, بچوں سے کیسے آپ نے ڈیل کرنا ہے, عورتوں سے کیسے کرنا ہے, بوڑھوں سے آپ نے کیسے کرنا ہے, آپ نے ایک شائننگ انڈیا کیسے بنانا ہے. اتنی سارے ان کے ایڈ چل رہے ہوتے ہیں ہر ٹی وی پہ. ہمارے یہاں کبھی نہ مجھے پرائیویٹ سیکٹر میں کسی ٹی وی پہ ایڈ نظر آئے کہ لوگوں کو ایجوکیٹ کیا جائے, نہ کبھی ہمیں کوئی سرکاری سیکٹر میں ہے. یہ کچھ لوگوں میں گرومنگ ہوتی ہے, مینرز کی ہو یا یہ رہنے کو آٹومیٹک نہیں ہوتی. آپ کو ان کو بتانا پڑتا ہے, کچھ نہ کچھ انفارمیشن دینی پڑتی ہے. بدقسمتی سے آپ ہمیں دیکھ لیں, یہ بات کا احساس ہمیں ٹرکی میں آ گیا. یقین کریں ہمیں کسی جگہ بھی ایک چھوٹا سا بھی گند کا, ایون ایک ہمیں یہاں پہ شاپر نظر نہیں آتا, ہمیں یہاں پہ کوئی گند پڑا نظر نہیں آتا. اتنی صاف ستھری جگہ جو ہے بہت کم, اتنا بڑا ایک شہر ہے, میں اس کی انکرا کی بات کر رہا ہوں. اب تک ہمیں یہاں پہ آئے ہوئے کوئی 1 دن سے زیادہ ہو گیا, ابھی تک ہمیں کسی شہر کے ایریا میں کوئی گند وغیرہ نظر نہیں آیا. آپ کو لوگوں کو بتانا پڑتا ہے, ایجوکیٹ کرنا پڑتا ہے, رویوں میں چینجز لانے پڑتی ہے. یہ سزائیں ضروری ہیں, لیکن سزا کے ساتھ ساتھ کچھ کاز ہوتی ہیں, ان کو بھی ریموو کرنا پڑتا ہے. اور اس طرح کے یہ سائیکو پیشنٹ جو ہیں, جس طرح واقعہ بچی والا ہوا ہے, یہ سائیکو پیشنٹ دنیا بھر میں پائے جاتے ہیں. لیکن بات وہی ہے کہ کتنا افیکٹولی آپ ڈیل کرتے ہیں, آپ کیسے ان کو فوری انصاف دیتے ہیں. ہر مسئلے کا پھانسی لگانا نہیں ہوتا. آپ ان کو اگر 10, 20, 25 سال کی سزا بھی دے دیں, اگر 3 مہینے کے اندر ٹرائل پراپر ٹرائل کر کے آج تک کبھی کسی کو سزا نہیں ہوئی. کلاسز صاحب بڑے واقعات رپورٹ ہوئے, کبھی کسی کو سزا نہیں. اچھا, ابھی میں آپ کو تھوڑی سی مثال لیتا ہوں. ہمارے ساتھ ہیں کیسر ندیم ساکی صاحب, جو سٹوری کرتے رہے, یہ انہوں نے ہمیں بتایا ہے کہ یہ بڑا کام. ذرا کیسر صاحب کو ساتھ لیجیے گا اور دیکھیے گا کہ جس سماج میں ہمارے, ابھی ہم نے ہاؤسنگ کی بات کی تھی, صحت کی سٹوری ان سے دیکھ لیتے ہیں کہ کیسے لوگ اپنے آپ کو خود ٹیکے لگا رہے ہیں. جی ساتھ ہیں ہمارے اس وقت, جی ہاں بتائیے گا. یہ جو آپ سٹوری کر رہے تھے وہاں حافظ آباد میں, تو کیا بہتری آئی, اور وہ محترمہ جو منسٹر ہیں انہوں نے سنا ہے بڑی تگ و دو دکھائی ہے, بتائیے گا ناظرین کو. صاحب حافظ آباد سے سہرا افضل تارڑ ہیں, جو کہ وفاقی وزیر مملکت ہیلتھ ہیں. انہوں نے گزشتہ روز جو ہے ایک میٹنگ بلائی, جس میں دنیا نیوز میں نشر ہونے والی محکمہ ہیلتھ اور وابدہ کے ٹرانسفارمر چوری کی خبریں جو تھی, اس پر انہوں نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے افسران جو تھے ان کی سخت سرزنش کرتے ہوئے کہا کہ وابدہ کے چوری کے ٹرانسفارمر مرمت کرنے والی ورکشاپیں فوری طور پر بند کروائی جائیں, اور ضلع بھر سے جو ٹرانسفارمر چوری ہوئے ہیں وہ وابدہ ملازمین جو ہیں اس کی ادائیگی کریں. اور ان کے اچھا یہ بتائیں, یہ جو فوٹیج ہم دیکھ رہے ہیں اس وقت ساکی, یہ تو وہ تو انہوں نے کیا, ہماری یہ جو ٹیکے لگ رہے ہیں وہاں پہ, یہ کیا ہے؟ بھائی صاحب, یہ حافظ آباد کا علاقہ ہے سکھے کی منڈی. یہاں پر ایک نجی میڈیکل سٹور پر جو ہے دنیا نیوز کی خبر پر ایکشن لیتے ہوئے محکمہ ہیلتھ نے تو کچھ نہیں کیا. بہرحال پولیس کے ایس ایچ او ہیں ولایت حسین سکھے کی منڈی میں, انہوں نے چھاپا مار کر یہاں سے غیر ملکی ادویات, 400 گرام ہیروین, 20 لیٹر دیسی شراب اور ٹیکوں کی بڑی مقدار, نشہ گولیوں کی بڑی مقدار برآمد کی ہے. اور کرنے کے بعد ملزم جو تھا, احسان اس کا نام بتایا جا رہا ہے, اسے سیاسی سپورٹ بھی حاصل ہے, اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ یہ 15 سال سے میڈیکل سٹور کی آڑ میں یہ سارا دھندا چلا رہا تھا. یہ لوگ اسی کے میڈیکل سٹور سے یہ انجیکشن لے کے لگا رہے ہیں. اس کے خلاف 2 مقدمات درج کیے گئے ہیں پولیس نے شراب اور ہیروین کا, جبکہ محکمہ صحت کی جانب سے ابھی تک اس کے خلاف مؤثر کارروائی نہیں کی گئی. دوسری جانب جو ہیلتھ ڈاکٹر فاروق اعظم تارڑ سے ہماری بات ہوئی ہے, ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے 10 کے قریب میڈیکل سٹوروں سے غیر ملکی اور ممنوع ادویات جو ہیں وہ برآمد کی ہیں. اچھا میں بہت شکریہ. بس میں آخر میں ایک فکر ایڈ کروں گا کہ آپ کو فنڈز ایلوکیٹ کرنے پڑتے ہیں. آپ کو یہ اس دنیا سے نجات کے لیے یہ کوئی ایسے بیٹھے بٹھائے تصور کرنے سے نہیں آ جاتی. آپ یو اسپینڈ منی آن یور میسز اینڈ پیپل, وہ آپ نہیں خرچ کرتے. ایک طرف آپ کا یہ سوشل سیکٹر ہے, ادھر آپ لڑائی کر رہے ہیں, تو جب تک آپ اپنی پالیسیز عوام کے مفاد میں استوار نہیں کرتے, اس سے ہمیں نجات نہیں ہے. ٹھیک ہے, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. ناظرین پروگرام کے لیے آپ ہمیں فیڈ بیک دیجیے. خبر@دنیا TV.tv پر. کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.